चलें जी। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह रूम हम पढ़ रहे हैं और आयत नंबर 48। अल्लाहुल्लज़ी युरसिलुर रियाहा फतुसीरु सहाबन वयबसतूहु फिस समाई कैफा यशाउ वयजअलूहु किसफन फतरल वदका यखरुजु मिन खिलालिही फइज़ा असाबा बिही मन यशाउ मिन इबादिही इज़ा हुम यस्तबशिरून। अल्लाहुल्लज़ी, अल्लाह वो ज़ात है कि जो युरसिलु भेजता है अर्रियाहा हवाओं को, फतुसीरु जो उठाए फिरती हैं, जो उठाती हैं किसको, सहाबन बादलों को, फयबसतूहु फिर वो उसे फैला देता है, हु जो है ना किसे फैला देता है, यानी उन बादलों को। और कौन, अल्लाह। फिर वो उनको फैला देता है फिस समाई आसमानों में, कैफा यशाउ जिस तरह चाहता है या जिस तरफ चाहता है, वयजअलूहु और वो बनाता है उसको यानी बादलों को किसफन टुकड़े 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 कर देता है, फतरल वदका फिर तुम देखते हो बारिश, अल वदका बारिश, यखरजू वो निकालता है मिनन खलालिही उनके अंदर से, जो तुम बारिश देखते हो फिर वो उन बादलों में से निकलती है। तो फाइजा असाबा बिही फिर जब पहुंचाता है इसको, बिही उसको यानी बारिश को फिर पहुंचाता है अल्लाह, कहाँ, मैं यशाउ मिन इबादिही अपने बंदों में से जिस पर चाहे, इज़ा हुम तब वो यस्तबशिरून बड़ी खुशियां मनाते हैं, वो खुश हो जाते हैं। देखिए इसमें एक पूरा एक वर्क है, एक काम है पूरा, और वो काम क्या हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि तुम्हें थोड़ा सा मैं बता दूं और खुद भी फिर तहकीक करना कि बारिश कैसे होती है। तो देखिए जब ये बात होती है ना, अल्लाह ने कहा कि देखो जब तुम एक बीज है तो वो बीज क्या है, बेजान नहीं है। कभी बीज को आपने देखा हरकतें करते हुए कि वो बोरी में पड़ा पड़ा खुद ही बढ़ने लग जाए, वो बेजान है। तो वो बीज जब तुम ना जमीन के अंदर लगाते हो और फिर पानी ये वाला देते हो तो उसको कौन उगाता है, ये जमीन कैसे उसमें से निकालती है। तो देखो ऐसे ही तुम जमीन में से मुर्दे उगोगे, इसी तरह तुम भी जमीन से निकलोगे। ये अल्लाह तबारक व तआला ने देखे 4-5 आयतों के बाद कहा इन्ना ज़ालिका लमुहयिल मौता, क्यों, वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, क्यों वो जिंदा करेगा मुर्दों को, ये तुम्हारी जमीन को जिस तरह जिंदा किया तुम्हें भी जिंदा करेगा, क्यों करेगा, वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, क्योंकि वो हर चीज पर कुदरत रखता है, इसलिए वो ये हर काम करेगा। उसके बाद है आयत नंबर 51, वला इन अरसलना रीहन फराअहु मुस्फरन लज़ल्लू मिन बादिही यकफरून। वला इन और अलबत्ता अगर अरसलना हम भेजें, रीहन हवा को, और अगर हम कोई हवा चला दें, फराअहु तो तुम देखोगे उसको, यानी उस हवा को देखोगे कि मुस्फरन कि उसने जर्द कर दी है खेती, तुम फिर खेती की तरफ देखोगे कि वो जर्द पड़ गई है, लज़ल्लू जर्द पड़ गई है, मिन बाद ही यकफरून लोग इसके बाद नाशुक्री करने लगेंगे। यानी अगर हम कोई हवा चला दें तो वो अपनी खेती को देखें कि वो जर्द पड़ गई है, तो ये लोग इसके बाद नाशुक्री करने लगेंगे। मतलब ये कि जब वही वाली जो पीछे हम आयतें पढ़ी हैं ना वो चलती जा रही हैं साथ साथ, कि जब इंसान को कोई खुशियाँ मिलती हैं तो वो तो बिल्कुल खुश होता है कि ठीक है मेरा रब मुझे खुशी दे रहा है, जब कोई तकलीफ होती है तो फौरन मायूसी की तरफ चला जाता है। अब अल्लाह कहता है कि अगर हम कोई ऐसी हवा, अभी तो बारिश की बात हुई ना कि टहनियाँ निकलती हैं, पौधे निकलते हैं, अब अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि अगर हम कोई ऐसी हवा चला दें कि तुम्हारी खेती जर्द पड़ जाए, सारी फसलें तुम्हारी जो है ना वो ज़ाया हो जाए, तो फिर क्या होगा, वो मायूसी की तरफ चले जाएंगे, वो अल्लाह से उसकी रहमतों से मायूस हो जाएंगे। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि मेरी एक चीज़ से अगर तुम्हें नाउमीदी होती है तो 10 चीज़ें ऐसी होती हैं जो तुम्हारी ज़िंदगी में चल रही होती हैं। इसलिए ये जो चीज़ें हैं ना, मैं आपको बताऊं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़िंदगी है ना तो इसका फ़ायदा उठा लो, इससे पहले मौत से पहले। अच्छा सेहत है ना, उसका फ़ायदा उठा लो बीमारी से पहले। अब जो बीमार हो जाओगे तो जाहिर है वो तो अल्लाह अल्लाह करोगे, बीमार जो सेहत तंदुरुस्ती है ना इसमें भी अल्लाह का शुक्र अदा करो और इसका फ़ायदा उठा लो, जो काम करने हैं करो। फिर बीमार पड़ जाते हो तो फिर तो याद आते ही है मैं तो ये भी कर सकता था, मैं तो ये भी करना था, मैंने वो करना था। जब तंदुरुस्त हो तब कर लो। तो इसलिए जो चीज़ तुम्हारे पास है ना उसका फ़ायदा उठा लो, मायूस ना हो और अल्लाह तबारक व तआला की नाशुक्री ना करो। यानी इस आयत में जो नाशुक्री है ना, मैं आपको बताऊं, मायूसी जो है ना उसी को नाशुक्री कहा है। ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों से कभी भी मायूस ना हो और उससे उम्मीद लगाए रखो। सारे पैगंबर जो थे ना वो यही थे कि ए अल्लाह हम तेरी रहमतों से मायूस नहीं हुए,
اور آپ یقین کریں ہم عام ایک انسان جو ہے نا، میں اور آپ، ہم نعوذ باللہ ان پیغمبروں سے نا اچھی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کے پاس کیا تھا؟ فریج تھی ان کے پاس، اے سی تھے ان کے پاس، کہ دنیا کی اتنی سہولتیں جو گھروں میں ہم لیے پھرتی ہیں پھر بھی ناشکریاں کرتی پھرتی ہیں، یہ سب کچھ تھا؟ ان کی بیویاں جا کے لکڑیاں لاتی تھی اور لکڑیاں جلاتی تھی اور روٹیاں پکاتی تھی، آٹا آتا تھا تو اس کو پہلے پیستی تھی، پھر کہیں وہ روٹی بنتی تھی، پھر بھی وہ کہتے تھے کہ اللہ ہم تیری رحمتوں سے مایوس نہیں ہیں۔ یہاں تو 1000 چیز پڑی ہوئی ہے نا، اس کے بعد پھر بھی جو ہے نا میاں شام کو آئے تو اس کی جان کھائی جاتی ہے، یہ نہیں ہے تو وہ نہیں ہے تو یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے۔ اور ان کے پاس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ ساری زندگی میں آپ کو بتاؤں جتنے پیغمبر تھے نا، انہوں نے اپنے ہاتھ کی کمائی کھائی ہے، کوئی کام کرتا تھا، کوئی کام کرتا تھا، کسی سے یہ نہیں لیتے تھے کہ ہم اللہ کے پیغمبر ہیں ہمارے گھر کھانا پہنچاؤ۔ اب تو کوئی مولوی مسجد میں کوئی قرآن یا سپارے ہی پڑھا دے نا تو کھانے جا رہے ہیں، کیونکہ مولوی صاحب تو قرآن پڑھاتے ہیں، وہ کوئی کام تھوڑا کریں گے، تو ان کو کھانا جائے گا۔ تو پیغمبر جو اللہ کا پیغام دیتے تھے اور ان کی ڈیوٹی ہوتی تھی اور ان کی آزمائش ہوتی تھی اور اللہ ان کی آزمائشیں لیتا تھا، وہ کسی کو نہیں کہتے تھے کہ ہماری ہیلپ کرو، بالکل بھی۔ تو اس لیے آپ یہ سوچیں کہ عام انسان کتنی جلدی مایوس ہو جاتے ہیں، اور وہ جو پیغمبر تھے جن کی زندگی ہی آزمائشوں میں گزری تھی وہ پھر یہ ساری جو آیات ہیں نا، ان کے بعد آپ دیکھیں اگلی آیت، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو کیا کہہ رہے ہیں 52 میں، فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، یہ جو مردہ زمین سے بات شروع ہوئی نا، اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں کہتے ہیں فَإِنَّكَ، بے شک آپ، لَا تُسْمِعُ، آپ نہیں سنا سکتے، الْمَوْتَى، مردوں کو، وَلَا تُسْمِعُ، اور نہ ہی آپ سنا سکتے ہیں، الصُّمَّ الدُّعَاءَ، جو بہرے ہیں اپنی پکار، الدعاء یعنی پکار، اذا جبکہ ولو مدبرین، جبکہ وہ منہ پھیرے پھرے۔ اپنے نبی کو دیکھیں، میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ نبی کتنی محنت، جو جتنے پیغمبر گزرے ہیں کتنی محنت کرتے تھے وہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو خطاب کر کے خود کہہ رہے ہیں کہ اے نبی آپ ان مردوں کو نہیں سنا سکتے، ان کی ٹینشن نہ لے، ان مردوں کو نہیں آپ سنا سکتے جو مردہ لوگ ہیں۔ اب جن کے دلی آپ دیکھیں مردہ ہو گئے ہیں، ان کو آپ کیا قرآن کا پیغام سنائیں گے؟ کہہ کے تھک جائیں، کہہ کے سک جائیں، بھائی بہن قرآن پڑھ لو، بہن قرآن کی طرف آ جاؤ، وہی آئے گا جس کے دل کے اندر ایمان۔ تو وہی اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں فَإِنَّكَ، اے بس بے شک اے نبی، لا تسمع الموتى، آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، اور نہ ہی آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں جبکہ وہ روح گردانی کرتے ہوئے مر جائیں۔ یعنی آپ کسی کو ایسے بندے کو سنا سکتے ہیں جو چل رہا ہو اور آپ اسے آوازیں دے رہے ہیں اور وہ مڑ کے دیکھ ہی نہ رہا ہو، تو ایسا بندہ کیا سنے گا؟ پھر بھی آپ سوچیں کہ جب جو پیغمبر تھے نا، وہ لوگوں کو روک روک کے سناتے تھے کیونکہ ان کی ڈیوٹی تھی۔ ہم عام انسان دیکھ لیں، ہم اپنی اتنی عزت اور رسپیکٹ ہوتی ہے ہماری کہ اگر ہماری کوئی ایک دفعہ بات نہ سنے تو ہم کہتے ہیں آئندہ تو اس سے بات ہی نہیں کرنی، اس نے تو ہماری بات ہی نہیں سنی۔ اور اگر اللہ ہمیں یہ کہہ دے کہ نہیں اس کو بلا کے کہو، نہیں پھر کہو، تو ہم کریں گی؟ یہ تھے نبی جو بات نہیں بھی سنتے تھے، جو باتیں کرتے تھے آگے نبیوں کو، ان کو پھر سناتے تھے کیونکہ اللہ کا حکم تھا۔ اچھا آپ یہ نہ سمجھیں کہ اب وہ نبی چلے گئے تو اب یہ حکم ان پر ہی تھا اور کسی پہ نہیں تھا۔ آپ نا اتنی ایزی زندگی نہ لیں، ہماری زندگی بھی یہی ہے۔ جو نبی جتنے رسول آئے وہ ہمیں ٹرین کر گئے، اس بات کے لیے ہمیں ٹرین کر گئے کہ اس طرح اللہ کا پیغام پھیلانا ہے۔